जम्मू कश्मीर में लोग मायूस हैं क्योंकि जिस तरीके का रवैया नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपनाया हुआ है, पिछले साल का जो यहाँ पर बजट था, करोड़ों रुपए का बजट था, वो लैप्स हो गया। अगर हम पीडीपी की बात करें तो 2016 में उनकी भी हुकूमत रही है। क्या कुछ तब्दीलियां, क्या कुछ डेवलपमेंट उन्होंने सोनावारी कॉन्स्टिट्यूंसी में की थी? आपका एमएलसी यहाँ पर रहा था जी। जहाँ पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की बात है, जब 2016 में यहाँ पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की हुकूमत थी तो उस वक्त यहाँ पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने कई एक तामीरी प्रोजेक्ट्स यहाँ पर उस वक्त हाथ में लिए थे। वक्त पर जो यहाँ पर मामलात हुए, इस हुकूमत का, नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत का उस पर मायूस कुन रवैया रहा कि हुकूमत से तो हमें कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि हुकूमत ऐसा लगता है कि उनका कोई असर ही नहीं। जम्मू कश्मीर में सरकार जो है वो सत्ता में आई, यानी कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को एक बहुमत मिली और यहाँ पर उन्होंने अक्सरियत के साथ जो है सरकार बनाई और इस तरह से यहाँ के लोगों का ये कहना था कि अब तामीर व तरक्की होगी। इस वक्त हम सोनावारी में मौजूद हैं और हमारे साथ यहाँ पर पीडीपी के एक लीडर मौजूद हैं और ये डीडीसी गनस्तान भी है। इनसे हम सोनावारी की तामीर व तरक्की के हवाले से बात करेंगे, खुसूसन जब से यहाँ पर मेंबर पार्लियामेंट जो है, मेंबर असम्बली जो है वो वजूद में आया है और किस तरह की तामीर व तरक्की उसके बाद यहाँ पर हुई है। करीब 5-6 महीने अब सरकार को भी हो चुके हैं। इनसे ही जानने की कोशिश करेंगे। ताहिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बताएगा कि सरकार बनने के बाद सोनावारी की खुसूसन अगर हम बात करें तो क्या तामीर व तरक्की सरकार की जानिब से यहाँ पर हुई? जी उमर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपने कहा कि जब से ये पॉपुलर गवर्नमेंट बनी है और नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट जो लगभग पिछले 7-8 महीनों से यहाँ पर उनकी ज़िम्मेदारी हैं, तो अगर हम देखेंगे कुल मिलाकर जम्मू कश्मीर में लोग मायूस हैं क्योंकि जिस तरीके का रवैया नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपनाया हुआ है, पिछले साल का जो यहाँ पर बजट था, करोड़ों रुपए का बजट था, वो लैप्स हो गया क्योंकि उनकी उसमें कोई उसको खर्च करने की कोई कोशिश नहीं हुई। और इस साल अभी तक कोई भी कैपेक्स बजट प्लान डिस्ट्रिक्ट का या इसी तरीके से जो दूसरे डिस्ट्रिक्ट है जम्मू कश्मीर में, कोई कैपेक्स बजट प्लान अभी तक सबमिट नहीं हुआ है। ये एक नाकामी है क्योंकि ऐसा महसूस होता है जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत बनी है, जो यहाँ पर एक तामीर तरक्की की लोगों को उम्मीद थी, ऐसा महसूस होता है कि उसमें एक हॉल्ट आ गया है, एक रुकावट आ गई है। कहीं पर भी लोगों को जो ज़रूरियात हैं वो पूरी नहीं हो रही हैं। अगर आप सोनावारी की बात करेंगे, आपको मालूम होगा कि यहाँ पर हाल ही में दरियाई जाहलिम का जो बंद है हाजिन के मुकाम पर धंस गया था और लोगों ने बड़ा उस पर शोर उठाया था कि इस बांध को दोबारा तामीर किया जाए। वहाँ पर इरिगेशन फ्लड कंट्रोल ने भी कहा था कि प्रोटेक्शन वाल, बिल्कुल, उन्होंने कहा था कि हम 10 दिनों में, 15 दिनों में, बल्कि एक बार मैंने देखा कि वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं वो कह रहे थे कि हम इसको 15 दिनों में तामीर करेंगे। अगरचे उसका प्रोजेक्ट पहले ही बना हुआ है और पैसा वागुजार हैं, उसके बावजूद भी ये हुकूमत नाकाम हो रही है। अवाम के जो इस तरीके के मसाइल हैं उनको ज़मीनी सतह पर बनाने में या काम करने में ये हुकूमत नाकाम हो रही है। आपको मालूम होगा कि अभी यहाँ पर माहौल थोड़ा दूसरे तरीके का है। जब से ये पहलगाम का सानिया हुआ है, हम सब जानते हैं कि जम्मू कश्मीर के अवाम ने या जो यहाँ के सियासी लीडर्स हैं, जो यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स हैं, ज़िंदगी के किसी भी शोबा से वाबस्ता लोगों ने उसकी पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की है। इस लिहाज से एक माहौल बना हुआ है, एक तज़ियत का माहौल महसूस हो रहा है। लेकिन इसके साथ साथ लोग यहाँ पर दूसरे जो उनके मामलात हैं उनकी वजह से भी परेशान हैं। जो हमारा नौजवान है उसको ये उम्मीद थी कि हुकूमत बनने के बाद हमें रोज़गार का कोई बंदोबस्त होगा हमारा, लेकिन हम जानते हैं कि बेरोज़गारी में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। इसी तरीके से जो सब रोकना चाहता हूं, आप हमेशा जो है अपोजिशन का रोल अदा करते हैं, मगर अगर हम पीडीपी की बात करें तो 2016 में उनकी भी हुकूमत रही है। क्या कुछ तब्दीलियां, क्या कुछ डेवलपमेंट उन्होंने सोनावारी कॉन्स्टिट्यूंसी में की थी? आपका एमएलसी यहाँ पर रहा था जी। जहाँ पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की बात है, जब 2016 में यहाँ पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की हुकूमत थी तो उस वक्त यहाँ पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने कई एक तामीरी प्रोजेक्ट्स यहाँ पर उस वक्त हाथ में लिए थे, जिसमें अगर आप देखेंगे जो हमारे यहाँ पर मेन जो हमारे हॉस्पिटल्स हैं, जो सुंबल का अस्पताल है या जो हाजिन का अस्पताल है, वहाँ पर डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी बेहतर थी। अभी अगर आप देखेंगे जो हमारा यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हमारा एडिशनल डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर अभी यहाँ पर नहीं है, हमारे पास कोई एसीडी नहीं है, हमारे पास कोई एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इरिगेशन फ्लड कंट्रोल में नहीं है, बल्कि किसी दूसरे डिपार्टमेंट का उसको एडिशनल चार्ज है। इसी तरीके से हमारे पास यहाँ पर कोई पीडीडी में कोई हमारा अपना एग्जीक्यूटिव इंजीनियर नहीं है। इस तरीके से जो हमारे यहाँ पर हॉस्पिटल्स हैं उनमें डॉक्टर्स की बेहद
کمی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو یہاں پر ایک گورننس چاہیے. 2016 میں اگر آپ دیکھیں گے، اگرچہ اس وقت حالات بہت ہی خراب تھے، اس وقت جو جس طریقے کے حالات جموں کشمیر میں تھے وہ ہم سب اس کے گواہ ہیں، لیکن اس کے باوجود پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کوشش یہ تھی کہ لوگوں کو سہولیت ملے. جب سے یہ حکومت بنی ہے ہم سب سمجھتے ہیں کہ مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے. اور جہاں تک پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی آپ نے بات کی، حال ہی میں جو اسمبلی کا سیشن ہوا، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے وحید الرحمان پارا صاحب نے وہاں پر ہیلتھ پالیسی پر بل لائی تھی. اس گورنمنٹ نے اس کو اڈاپٹ کرنے میں لات العل کا سے کام لیا. اور اسی طریقے سے وقف پر جو یہاں پر معاملات ہوئے، اس حکومت کا، نیشنل کانفرنس کی حکومت کا اس پر مایوس کن رویہ رہا. اسی طریقے سے جو ڈیلیوریجرز کے لیے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے بل لائی تھی، یا جو دوسرے ایک عام انسان سے وابستہ جو یہاں پر مسائل ہیں، معاملات ہیں، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے بحیثیت اپوزیشن، اگرچہ ہمارے پاس صرف 3 MLA ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر آپ دیکھیں گے ہماری جو پارٹی پریزیڈنٹ ہے محترمہ محبوبہ مفتی صاحبہ، جو بھی یہاں پر ایک عام آدمی سے وابستہ مسئلہ ہوتا ہے، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی اس پر آواز اٹھاتی ہے. ہماری لیڈر محترمہ محبوبہ مفتی صاحبہ عوام کے مسائل کو اجاگر کرتی ہیں، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ لوگ مایوس نہ ہو. لیکن نیشنل کانفرنس نے جیسے ٹھان لیا ہے، جیسے انہوں نے یہ عہد کیا ہوا ہے کہ ہم نے یہاں کے لوگوں کو مایوس کرنا ہے، پریشان کرنا ہے. سوناواری کی آپ نے بات کی، آپ کو معلوم ہوگا کہ یہاں پر جو نیشنل کانفرنس نے جو ہمارے لوکل یہاں پر ایشوز تھے، مسائل تھے، جس میں مثال کے طور پر صدر کوٹ کا مسئلہ تھا، جو ہمارے ہزاروں لوگ ایس کے بالا میں یا ایس کے پائین میں یا جو ایڈجوائننگ ایریاز ہے، اجس، سودنارا، سبا پورہ، وہاں پر ہمارے ہزاروں لوگ، ہماری ہزاروں فیملیز جن کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے. ہمارے MLA صاحب نے کئی بار لوگوں کو یقین دہانی کی کہ اب میں اس پر کمیٹی بنانے جا رہا ہوں، میں 10 دنوں میں اس مسئلے کو حل کروں گا. لیکن آج تک 8 مہینے گزرنے کے باوجود وہاں کے لوگوں کو کوئی راحت نہیں ملی ہے. اور میں سمجھتا ہوں، تجربے کے بنیاد پر میں یہ کہتا ہوں، کیونکہ اس سے پہلے بھی ہمارے جو MLA صاحب تھے محمد اکبر لون صاحب، تو انہوں نے بھی 10 سال لوگوں کو کہا کہ میں اس مسئلے کو حل کروں گا، لیکن آج تک وہ مسئلہ حل نہیں ہوا ہے. لوگوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اس اریگیشن سیزن کی بات کریں گے. اس وقت اریگیشن جو ایگریکلچر سیزن ہے وہ شروع ہو چکا ہے، تو کس طرح کی فیسلٹیز لوگوں کو بہم رکھی گئی ہے؟ دیکھیے، جو سوناواری کانسٹیٹوئنسی ہے، یہاں پر جو ہماری کاشتکاری ہوتی ہیں، خاص طور پر جو دان کی کاشتکاری ہوتی ہے، سوناواری پوری طرح سے ایک طریقے سے ڈیپینڈنٹ ہے. ہمارے جو اریگیشن پمپس ہیں یا ہمارے جو ڈیواٹرنگ پمپس ہیں، یہاں کے زمیندار ان پر ڈیپینڈنٹ ہیں. تو میری خیال سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے میری یہ گزارش ہے کہ ہمارے جو اریگیشن پمپس ہیں یا جو ہمارے ڈیواٹرنگ پمپس ہیں، ان کو 24/7 فنکشنل رکھا جائے. جو بار بار پاور کٹس ہو رہے ہیں ابھی بھی، اور اکثر ہمارے پاس شکایات موصول ہو رہی ہیں کہ اس پمپ میں یہ خرابی آ گئی ہے، اس پمپ میں یہ خرابی آ گئی ہے. کل ملا کر پچھلے 2-3 سالوں میں بھی اس طریقے کا ماحول بنا تھا کہ یہاں پر 100% کاشتکاری نہیں ہو سکی. اس سال ہم امید کرتے ہیں، لوگوں کو بہت زیادہ مسائل ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور جو ہمارے یہاں پر ایگزیکٹو انجینئر MID شادی پورہ ہیں، وہ اس مسئلے کو سنجیدگی کے ساتھ لیں گے. کیونکہ حکومت سے تو ہمیں کوئی امید نہیں ہے، کیونکہ حکومت ایسا لگتا ہے کہ ان کا کوئی اثر ہی نہیں ہے، کوئی امپیکٹ ہی نہیں ہے گراس روٹ لیول پر. بلکہ جب سے یہ حکومت بنی ہے ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جو ایڈمنسٹریشن ہے، جو ہمارے کئی ایک افسر صاحبان ہیں، ایک طریقے سے ان میں لیزینس آ گیا ہے، ان میں سستی آ گئی ہے. وہ عوام کے مسائل کو حل کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں لے رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم LG ایڈمنسٹریشن سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ لوگوں کے معاملات کو ترجیح جائے، اور لوگ کل ملا کر جس طریقے کا ماحول یہ حکومت بننے کے بعد یہاں پر بنا ہے، لوگ امن چاہتے ہیں، لوگ تحفظ چاہتے ہیں، لوگ اپنے بچوں کا مستقبل چاہتے ہیں. تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں گے، ایک دوبارہ سے ایک طریقے سے لوگ پریشانیوں کا شکار ہو رہے ہیں، لوگ مایوسی کا شکار ہو رہے ہیں. ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. چلیے، بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. تو ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ PDP کے جو لیڈر ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہ گنستان کے DDC ممبر بھی ہیں. انہوں نے ہمارے ساتھ سوناواری کی تعمیر و ترقی یا مختلف معاملات پر بات کی. ہمیں دیجیے اجازت، آپ رکھیے اپنا خیال. اللہ حافظ.